मुजफ्फर में वाली आके आपको हट्टे बच्चा आंदा पिया चेक कर ले। चलो जी चीज़ चेक कर, आपके सामने चीज़ है माशाल्लाह खूबसूरत। ये चेक कर ले जी, या जी माल चेक कर ले, धनी के बछड़े आ जाए इस क्वालिटी माशाल्लाह। तलांग तो ही अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम दोस्तों का क्या हाल है, उम्मीद का तो खराफियत होंगे। वंस अगेन तलांग मंडी जी, सोमवार का दिन है, 6 तारीख है जी। बड़े जानवरों की मंडी लगती है जी। छोटे जानवरों की पर्ची जो है वो 500 रुपये और बड़े जो उनकी 1500 रुपये जो है बड़े जानवरों की। तो ताज़ा बेशर करेंगे तमाम बेशों का से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और प्यारा सा कमेंट करें। वीडियो का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक से। आप हमारे साथ मिलने के बाद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम वसल्लम अलैहि। तलांग मंडी लगती है जी शहर से 2 से 2.5 किलोमीटर बाहर। आज के ऐसा रेट देंगे कि आपको समझ आ जाएगी कि ऐसा रेट कहीं नहीं आपको देखने को मिलेंगे। बहुत तेज़ रेट है आज माल का, बहुत तेज़ है। अभी कुर्बानी आई नहीं है, पेट्रोल डीजल की वजह से माल बहुत तेज़ है जी माशाल्लाह जी। तलांग मंडी तो मौजूद है, ताज़ा बेच शेयर कर सा माशाल्लाह जी। बछड़े चेक करो, बरो सवार जी। तलांग मंडी सरकार सुनाओ की पैसे करो सस्ती जाने आज तक अच्छा माल दरमियाने अच्छा दरमियाने पैसे कितने हैं? ये जोड़ी ने कितने हैं? 1,05,000 दो फाइनल फाइनल के ऐसी घोसी थोड़ा बहुत उनको चाह मिठाई अच्छा चाह मिठाई होगी अच्छा इसलिए अच्छा एक का नहीं नहीं इन्हें करो ना नहीं बात दस हो रहा ये 170 यार मोहब्बत होसी अच्छा नंबर दो 0302 0302 55 974 ना की लाला जी मोहम्मद अदनान जी माशाल्लाह जी। चेक करो जी 1,70,000 माशाल्लाह जी। चेक कर ले खूबसूरत चीज़ें जी। धनिया फतेह जंगी ब्रीड्स माशाल्लाह। तलांग मंडी ग्राउंड के आपको माल चेक कराते जी, 7 भाई का माशाल्लाह। चेक करे खूबसूरत बछड़े तलांग मंडी माशाल्लाह। चेक करे जी लाजवाब चीज़ है। ये चेक कर ले जी माशाल्लाह, आउट क्लास चीज़ है माशाल्लाह। बछड़े में करंट चेक करे बिस्मिल्लाह सुनाओ ये जी माशाल्लाह। माल चेक करे जी, इरफान भाई का माल आ गया तलांग मंडी में माशाल्लाह जी। चीज़ चेक करे, आपके सामने चीज़ है माशाल्लाह खूबसूरत। ये चेक कर ले जी। ये बारिश की वजह से पानी चेक कर रहे हैं, बारिश की वजह से हालात बुरे हैं लेकिन माल आया हुआ है या जी। अच्छा हाँ भाई उसने की कोई डिमांड है? सर 1,60,000 ऐसी भी कमी पेश हो सी पक्की पक्की 1 2 3 4 5 6 दाने जी 1,60,000 के हिसाब से 6 दानों की मुकम्मल लाट। इसमें भी मजीद कमी पेशी होगी। चेक कर ले माशाल्लाह। खूब बछड़े आपके सामने जी, फुर्तीले बछड़े हैं, एक्टिव हैं माशाल्लाह। अरे ये चेक कर ले जी, ये जी धनी के खूबसूरत बछड़े तलांग मंडी में सरकार 0301 490 79 54। ये जी इरफान भाई का नंबर आ गया, आप रब्ता कर सकते हैं। जो आपको चीज़ पसंद हो ये चेक कर लें। ये जी वसीम भाई का माल आ गया। ये जी माल चेक कर ले खूबसूरत एक्टिव। अजय ने की पैसे कर रहे हो? 2,10,000 27 मॉडल। ये जी इंशाल्लाह नेक्स्ट सीजन में तैयार होगा। अच्छा के जी 1,75 अगर दिए ना 1,65 1,75 1,65 मजीद कमी पेश हो सी। अच्छा नंबर दो ना अपना 0345 57 38 229। ये जी माल चेक कर लें, आपके सामने जिस तरह का माल होगा इस तरह की जो है ना डिमांड होगी माशाल्लाह। चेक करें ये जी माल चेक कर ले धनी के बछड़े। अजय नहीं की पैसे कर रहे हो? 2,10,000 पक्के पक्के
پکا ایک بچہ 1,85,000 لوگ ہے 1,85,000 نتی اس بچے نے 2 لاکھ ڈیمانڈ کرے نے 2 لاکھ ڈیمانڈ اس نے پکے پکے فائنل 1,65,000 بچے ہو سی 1,65,000 میں فائنل ہو جائے گا جی چیز آپ کے سامنے ماشاءاللہ آگے اس نہیں بجان ترا جس طرح چنگے لگے 1,40,000 ترے پکے پکے 1,40,000 1,40,000 تک نکا 2 2.5 ماشاءاللہ جی چیز چیک کر لیں آپ کے سامنے اس نے پکی کتنا وزن پکا 1,85,000 سی 1.85 کا فائنل ہو جائے گا جی ماشاءاللہ یہ 4 اور 2 6 دانوں کی لاٹ ہے چیک کر لیں ریٹ آپ کے سامنے ہے جی جیسی چیز ہوگی ویسے ریٹ ہوگی نمبر دو جی 44 590 9079 یہ چیز چیک کر لیں جی ماشاءاللہ مزید آپ کو ہول مار چیک کراتے ہیں جی یہ چیک کر لیں اور سنو دو ہی بچڑے جی بچے 5 2 3 لوگ ہیں 3 ہیں اچھا 3 اچھا نہیں کی پیسے 1,25,000 اے 5 نہیں آواز ہے سنی نہیں پائی ہیں نہیں آئی 5 میں آواز ہے سنی نہیں پائی اس لیے 1,20,000 یہ جی چھوٹا سائز چیک کر لیں اس کی پیسے 85,000 اسے کو پیاروں پتہ ہو سی اچھا نمبر دو 0348 44 94 392 یہ جی 1,25,000 1,25,000 اس میں بھی جی ڈسکاؤنٹ ہوگا جی چیک کر لیں ماشاءاللہ سات آنے کوئی ان کوئی حالا کوئی نہیں آجا اینا کی کرنے وہ کبوتری نے 2,20,000 ڈیمانڈ ہے جی ماشاءاللہ چیز چیک کر لیں جواب چیز ہے تلنگانگ منڈی اچھا اگلے نا 81 دو نے 81 پیار محبت ہو سی کہ کوئی نہیں موقع تے کچھ پانی ہو سی اچھا اس نا جوڑا جی 4.5 لاکھ روپے 4.5 لاکھ بہت ہوتے نہیں بہت ہوتے نہیں اچھا کیا کہ نکے نا 1,70,000 چاہ نال ہو سی نہیں سکی چاہ تو پیمڑی کو نہیں اچھا بات ہو سی میں کہ نہیں سکی چاہ نہ گل کو نہیں بڑھنی اچھا کہ نکی نکی جیسا نے 1,70,000 ان 27 ویسن کیا 28 ویسن ان 27 ویسن اچھا نمبر دیو آپ 0306 54 33 822 کیا بنا جی ایسے کی بات ہے یہ جی دو بچڑے اور چیک کر لیں سناؤ خیر والو صحت بھی ٹھیک ہے کی پیسے کر رہے ہو سرکار اس نے وڈے نے 2.65 پرے نکی نا 1,20,000 1,30,000 دا اور بات گیا کی پیٹرول ڈیزل نال ہیں یہ ہن منٹے بعد 5 اور ہوتی تھی ہیں اچھا نمبر دو نا 0306 57 83 864 یہ جی چیک کر لیں ایک اور جوڑی چیک کر لیں جی تلنگانگ منڈی اچھا سرکار کی پیسے کر رہے ہو 3,30,000 ڈیمانڈ ہے جی یہ چیک کر لیں آپ کے سامنے ایکٹیو اچھا کوئی پیار محبت ہو سی کہ پکے پکے اچھا کہ وقت سن اچھا نمبر دو جی نمبر 0307 0307 9914 9914 723 نا کی جی یس یا تلنگانگ تو یہ جی ٹمان یہ جی چیک کر لیں جوڑی آپ کے سامنے
ماشاءاللہ جی خوبصورت بچڑا چیک کر لیں. ساتھ کی پیسے کریں 2,20,000 ڈیمانڈ ہے جی. چیک کر لیں. یہ چیک کر لیں. اچھا کہڑے علاقے نا دولر موگلا. اچھا نمبر دو نا 0309 5798 078 038. اور کل تھلو پال ہے کھاٹی تھلو پیسے جی حاجی صاحب کا مال آ گیا. چیک کر لیں. تلغانگ منڈی جا یہ کی پیسے 2,30,000 ڈیمانڈ ہے. دندہ دوندا جی چیک کر لیں. خوبصورت بچڑا. یہ کتنے پیسے 2 بھی کھیرے بچے پورے 2. یہ بھی کھیرا بچہ 27 ماڈل ہے جی. یہ 2,20 2,20 2,30 2,30 اور 2 لاکھ. نمبر دو جی 0301 599 381. یہ جی چیک کر لیں. آپ کے سامنے ہے جی منڈی کی رونقیں. تلغانگ منڈی. ساتھ کی پیسے کر رہے ہیں لیکن 160 پر ہے نا. 1,60,000 اس کا اور اس کا جی 1 یہ چیک کر لیں. اچھا نمبر دو 014 78 57 362. اماج علی چیک کر لیں. خوبصورت بڑھڑے تلغانگ منڈی. صحیح آپ نے کی پیسے کر رہے ہو 8 لاکھ جوڑی. دونوں کھیرے کھیرے بچے جی ماشاءاللہ. چیک کر لیں. خوبصورت فیس کوالٹی ماشاءاللہ. تلغانگ تو